अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू लाइव बॉय एशिया कप स्पेशल ट्रांसमिशन। आज के दिन यूएई और ओमान का मुकाबला है और साथ में हांगकांग श्रीलंका का मुकाबला है और एशिया कप का ये पूरा चाम ही खत्म होता नजर आ रहा है क्योंकि कल जो हुआ उसकी बहुत ज्यादा तकलीफ है, बहुत दुख है। इस वजह से नहीं कि पाकिस्तान हारा है, ये तो पाकिस्तान और हिंदुस्तान की क्रिकेट में इस वक्त कोई मुकाबला ही नहीं है। इंडियन टीम एक फार सुपीरियर टीम है। यहां पे ये कंप्लेन करना ऐसा है कि मैं कहूं कि मेरी साइकिल मर्सिडीज से जीत क्यों नहीं रही है, क्योंकि अभी हमारी क्रिकेट बहुत पीछे है। दुख इस बात का है कि कल क्रिकेट हार गई है। कल क्रिकेट के साथ, खेल के साथ जो खिलवाड़ हुआ है वो सारी दुनिया ने देखा है। एक स्पोर्ट्समैन का जो अपना इन्फ्लुएंस होता है, एक गेम का जो पूरा प्लेटफॉर्म होता है, उसको अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना बहुत ही शर्म की, बहुत अफसोस की बात है। इसकी दुनिया में कभी दूसरी एग्जाम्पल नहीं मिली। उसके बाद आईसीसी का इस तरह से खामोश रहना, ये भी बहुत शर्म और अफसोस की बात है। मैच रेफरी का पहले से आके ये कह देना कि आपसे हाथ नहीं मिलाया जाएगा, ये भी बहुत दुख और शर्म की बात है। ये तमाम चीजें हुई हैं और इस पर तमाम क्रिकेट फर्टर्निटी भी खामोश है। आई डोंट नो व्हाई। शायद इसकी वजह यह है कि ये गेम अब पैसे का गेम बन गया है। यहां पे हर चीज, इन्फ्लुएंस सारा पैसे से चलता है। भारत का पहले यह कहना कि हम पाकिस्तान के साथ नहीं खेलेंगे, अच्छा बायलैटरल नहीं खेलेंगे, आईसीसी खेल लेंगे। पहले आप कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ खेलने में आपके सेंटिमेंट्स हर्ट होते हैं, तो जब आप आईसीसी के इवेंट खेलते हैं तो वहां सेंटिमेंट हर्ट नहीं होते, क्योंकि वहां पैसा इन्वॉल्व है, इसलिए वहां स्पॉन्सरशिप का प्रेशर होता है। इसलिए एशिया कप में आप खेलने को तैयार हो गए क्योंकि बहुत सारी अमाउंट लगी हुई थी। ब्रॉडकास्टर्स ने आप पर जोर डाला कि ये तो आपको खेलना पड़ेगा, आपने उनसे लंबी चौड़ी कमिटमेंट की हुई थी, इस वजह से आप खेलने के लिए आए। तो अब जब आ गए थे, या तो ना खेलते ना, कोई मरा नहीं जा रहा था, खेले बगैर किसी का कुछ नहीं हो रहा था। अगर आ गए थे खेलने के लिए तो जेंटलमैन गेम को उस तरीके से ही खेला जाता है, उस तरीके से खेलने आइए। अच्छा, मैं ये भी बता दूं कि ये सारी खिचड़ी जो है ये भी जल्दी जल्दी पकी है, क्योंकि यहां आने के बाद एक शोर मच गया कि पाकिस्तान के साथ खेलने को तैयार कैसे हुए, खिलाड़ियों पे जोर डाल रहे हैं, जबकि इन्हीं की हुकूमत ने इजाजत दी है, बीजेपी ने इजाजत दी है। उसके बाद खिलाड़ियों पे आप जोर डाल रहे हैं, उनको अंडर प्रेशर डाल रहे हैं। उन्होंने कहा कि हाथ नहीं मिलाते, पता नहीं हाथ मिलाने पे इतना शोर बन गया था। ऑफ द स्क्रीन सबने देखी है वो तस्वीरें कि मोहसिन नकवी से भी हाथ मिलाया है और कप्तान सलमान अली आगा से भी हाथ मिलाया है। तो ये सूडो पेट्रियोटिज्म का ड्रामा क्यों ये ड्रामा कर रहे हैं आप बैठकर? इस खेल को कल बर्बाद कर दिया है हिंदुस्तान की टीम ने, बीसीसीआई ने, और इनकी जो ये स्ट्रैटेजी है पता नहीं क्या सोच के बनाई है, आई डोंट नो। मेरे साथ मेरा पैनल मौजूद है, बासित अली और कामरान अकमल, शाहिद हाशमी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। बासित भाई, मेरा फ्रस्ट्रेशन तो आपको नजर आ रहा है और इसमें खेल से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। आपको पता है हम दिन रात कहते हैं कि इंडियन क्रिकेट हमसे बहुत बेहतर है, इंडियन टीम इस वक्त नंबर 1 टीम है, लेकिन जो ये हरकतें हुई हैं ना, उसमें मुझे बहुत तकलीफ है। जब मैच रेफरी ने टॉस से पहले कहा था कि शेक हैंड नहीं होंगे, वहां पे स्टैंड लेना चाहिए था 100%। सही है, अगर आप शेक हैंड नहीं करेंगे तो हम टॉस भी नहीं करेंगे। 100% तरीका ये होता है। और इतनी देर में रिपोर्ट करना, इंटरनेशनल डायरेक्टर साहब कौन है हमारे यहाँ, उन्हें तो मतलब हटा देना चाहिए, सेक कर देना चाहिए। खबरें तो अभी यही आ रही हैं, अभी शाहिद साहब से भी कंफर्म करेंगे, खबरें ये आ रही हैं कि डायरेक्टर इंटरनेशनल उस्मान वाला को फारिग कर दिया गया है। सेक कर देना चाहिए था, तो होना ही था, कल ही कर देना चाहिए। जो आपने बात की ना बासित भाई, बहुत ही वैलिड पॉइंट है। हमारा प्रॉब्लम यह है कि हम सुबह उठ के सोचते हैं खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। अब हम आईसीसी के मैच रेफरी की बात करें, उस वक्त आपने क्यों नहीं कहा? आपको अपनी बेइज्जती का बाद में रियलाइज क्यों होता है? देखो नजीब, कोड ऑफ कंडक्ट जो बोलता है ना, अब पाइक्राफ्ट नो डाउट हमारे साथ खेला है, बड़ा जबरदस्त बैटर था, वो डिजर्व ही नहीं करता। और जो फाइन होने की बात है ना कि इंडियन टीम पे फाइन होना चाहिए या हम ये करेंगे, फजूल है क्योंकि वो तो पाइक्राफ्ट ने तो आईपीएल में जाना है, सही है, आईपीएल से वो हर चीज कवर कर लेगा, जाहिर है। अब वो रेफरी भी नहीं बनेगा, पाकिस्तान के मैच में तो नहीं बनेगा, ये तो 100% श्योर है। और जो दूसरी बात है ना, देखो मैं थोड़ा सा डिफरेंट जावी से देखता हूं। हाथ नहीं मिलाया, मैच के बाद हाथ नहीं मिलाया, पूरी दुनिया में शोर मचा हुआ है। कल जब मैच हम हारे, मतलब कोई मैच तो था ही नहीं ना, था ही नहीं, जाहिर है, एक मुकाबला जो हुआ जो हम हारे, उसके बाद हर बंदे ने जो क्रिकेट को जानता है उसने बोला यार
ہماری ٹیم میں اتنا دم نہیں ہے. لیکن انڈیا نے کیا کرا, اب میں آپ کو دے رہا ہوں یہ اندر کی خبر. پہلے بی سی سی آئی پہ آئی تھی بات کہ بی سی سی آئی نے کیسے ہاں کر دی. بالکل صحیح ہے. اب کیا ہوا, وہاں کی جو عوام ہے نا اس نے حکومت کو اڑا دیا, بی جے پی کو اڑا دیا. وہاں سے یہ ایکشن ہوا ہے ہاتھ نہیں ملانے کا. بالکل جو جلدی ہوا, یہ میں آپ کو کنفرم نیوز دے رہا ہوں. بالکل ایسا ہی ہے. کوئی بھی چیلنج کرنا چاہے چیلنج کر دے. اور ہاتھ نہ ملا کے غلطی کس نے کری ہے؟ انڈین کرکٹ ٹیم نے. جو جھوٹ انڈیا کے جرنلسٹ بول رہے تھے نا کہ ہم نے لاہور پہ قبضہ کر لیا, کراچی پہ قبضہ کر لیا, ایسا ہوا تھا نا. جی بالکل ایسا ہی ہوا. اور بعد میں کیا ہوا کہ فرانس کی کمپنی نے, پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے بولا نہیں بھائی یہ ہوا ہے. تو انڈین ٹیم نے بھی ثابت کر دیا کہ بھائی ہماری پٹائی ہوئی ہے. کوئی سوچتا ہی نہیں نا اس زاویے سے. صحیح بات ہے. ہاتھ نہ ملانے کا مطلب ہے جو غصے میں ہے, کیوں غصہ ہے؟ آپ ہارے ہو. ہم میچ ہارے, ہمیں غصہ ہے نا, ہم نے باتیں کری ٹی وی پہ, سب چینل پہ باتیں ہوئی, ہوئی یا نہیں ہوئی؟ بالکل صحیح بات ہے بھائی. لیکن یہ انہوں نے ثابت کر دیا کہ ان کی پٹائی ہوئی ہے. یہ پوائنٹ ہے میرا. ایسا ہی ہے. میں بھی کل سے یہی کہہ رہا ہوں, ہم جنگ جیت گئے, وہ میچ جیت گئے, حساب برابر, اب رونا کیسا؟ نہیں تو انہوں نے بھائی پالیٹیشین, ان کے بعد میں جے شنکر نام ہے شاید, انہوں نے بھی بولا کہ ہاں یہ ہوا. ان کے پلیئرز کرکٹ میں, اسپورٹس میں یہ چیز نہیں آتی ہے سیاست, انہوں نے بھی ثابت کر دیا. بات یہ ہے کہ ہمارا ہمیشہ سے یہ رویہ جو ہے نا کہ ہم کھیلنے کو تیار ہیں, ہمارا ہمیشہ یہ رہا ہے رویہ, ہم کھیلنے کو تیار ہیں. ہمارے یہاں سیاست نہیں آتی, کھیل میں نہیں آتی سیاست. سیاست نہیں آتی, انسانیت ہم میں بہت ہے. ہمیں ایسی باتیں کرنی نہیں آتی. ہم بہت ہی اچھے ہو جائیں, جتنے مرضی بڑے بن جائیں, ہم خیال رکھتے ہیں. ہمیں عزت کرنی آتی ہے, عزت کروانی آتی ہے. لیکن جو کل ہوا ہے اس پہ تو میرے خیال سے اسی ٹائم, یہ تو ہم نے 2 بجے کی ٹرانسمیشن میں بات کی ہے میں نے, کہ جب میچ ریفری نے یہ بولا تھا نا شیک ہینڈ نہیں ہونا, تو اس وقت ہی سلمان علی آگا اسٹینڈ لے لیتا, مینجمنٹ لے لیتی, ٹھیک ہے ہم ٹاس پر ہی جا رہے ہیں. مینیجر کہاں تھے اس وقت؟ انہوں نے اس وقت یہ بات کیوں نہیں ریز کی؟ ہم بات تک کیوں ویٹ کرتے ہیں؟ نجیب, یہ بات آپ کو اس وقت سمجھ جانی چاہیے جب کپتان سارے اکٹھے ہوئے ہیں. وہاں پہ کیا ماحول تھا, انوائرمنٹ کیا تھا. بیچ میں آپ نے راشد خان کو مورا بنایا ہوا تھا, بٹھایا. اس وقت تک اتنی پرابلم نہیں ہوئی نا, بعد میں بعد میں ایک چیز معافی چاہتا ہوں, ہاتھ ملانے والی بات ہوئی نا, نہیں ملائیں گے تو بھائی ٹاس کرانے میں جب روی شاستری وہاں پہ موجود ہے, کیوں کھڑا ہوا ہے وہ بھی منع کرے نا. پھر جتنے تو بات ہو گئی نا, وہ سب اپنے مفاد کے لیے دیکھیں, جب آپ کھیلنے آ گئے, پیسے کے لیے جب آپ کھیلنے آ گئے تو پھر آپ کو یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. جو لوگ باتیں کر رہے تھے سب سے زیادہ وہ کامنٹری میں بیٹھے ہوئے, وہ کیا یہ تو ایک عجیب و غریب ڈرامہ ہے. یہ صرف جو کل ہوا نا, جو غصہ 10 مئی کا تھا نا, وہ اتارا ہے بس. جو باسل بھائی نے بات کی ہے نا, جو پھینٹا پڑا ہے نا, اس کا انہوں نے کل پروف دے دیا کہ ہم لوگ ہارے ہوئے ہیں. اور میرے خیال سے یہ جو جنٹلمین گیم ہے, اسپورٹس مین اسپرٹ ہے, یہ میچ ریفری کا کام ہوتا ہے مینٹین کرنا, سپروائز کرنا, میچ کو طریقے سے چلانا. چھوٹی سی بھی غلطی اب اس پہ چھوٹ نہیں ہے, تو وہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ ہاتھ نہیں ملانا. میچ ریفری کو اسی ٹائم کہتا ہے کہ ٹھیک ہے, اگر وہ اتنا اچھا ہے کہتا ہے میں نہیں کرتا میچ ریفری. دیر آئے درست ہے, پاکستان اپنے کیوں آئے دیر, وہ تو چلے پہلے سمجھ جانا چاہیے, ظاہر سی بات ہے, سمجھنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی حرکت ہوئی ہے بڑی چھوٹی حرکت کی ہے. ان پلیئروں کو بلی کا بکرا بنایا حکومت جو انڈیا کی ہے, طوطے کی طرح آ کے سوریا کمار یادو رٹے ہوئے جملے بول رہا ہے, جو اس کو یاد کرا کے بولا ہے, اس کو کہہ کے بولو. دیکھیں جو بھی ہے وہ اپنی حکومت کی وجہ سے دنیا میں. شاہد صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. شاہد صاحب جی, جب بیٹسمین بس کوئی اپیل پہ کھڑا ہو جاتا ہے فائن ہو جاتا ہے, بالرز پہ فائن ہو جاتا ہے, اس میچ ریفری پہ کون فائن کرے گا؟ آؤ نا جے شاہ صاحب سامنے آؤ. نہیں وہ کہاں سے آئیں گے, وہ کہاں سے آئیں گے؟ ہمیں تو ابھی تو بات یہ ایشیا کپ کی ہے نا باسط بھائی, ایشیا کپ کے ہیڈ تو محسن نقوی صاحب ہیں. محسن نقوی صاحب بھی آ جائے, ہم زیادتی نہیں کریں گے, ہم بلا مقصد ایشو بنا کے کوئی فائن نہیں کریں گے, کرکٹ نہیں خراب کریں گے, اسپرٹ آف دا کرکٹ رہنے دیں گے. میرے لیے تو ہنسی کا مقام ہے. مجھے تو سمجھ میں آ گیا کہ انہوں نے بھی, کرکٹرز نے بھی بتا دیا کہ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے شاہد صاحب, آپ نے بڑی کرکٹ کیا میں کہوں گا بڑی سپورٹس کور کی ہے, بڑے میچز آپ اس کے علاوہ بھی بہت شوق سے دیکھتے ہیں, فٹ بال بھی دیکھتے ہیں, ٹینس بھی دیکھتے ہیں. کبھی اس طرح کی اتنی کوئی واہیات حرکت آپ نے اس سے پہلے دیکھی ہے؟
مجھے جو ہے ایک ہسٹری میں ملتی ہے ایگزامپل وہ 1936 کی برلن اولمپکس کی ملتی ہے جہاں نازی جرمنی اپنا ایجنڈا جو ہے وہ میچز کے بیچ میں ریس کرتی تھی, اپنی وہ جو آرین سپریمیسی وہ بتاتے تھے, اپنی آئیڈیالوجی بتاتے تھے, وہ وہاں بتاتے تھے. وہ کچھ اس طرح کی چیز کل دکھی ہے. اسپورٹ کی فیلڈ میں بہت ساری مثالیں ہیں. آج کل ٹینس میں رشین, بیلاروسین اور یوکرین کے جو پلیئر ہیں وہ آپس میں ہاتھ نہیں ملاتے میچ کے بعد, وہاں پہ بھی کسٹمری ہینڈ شیک ہوتا میچ کے بعد. کرکٹ کی فیلڈ پہ یہ کافی عرصے سے چل رہا ہے کہ جب میچ ختم ہوتا ہے تو دونوں ٹیمیں جو ڈریسنگ روم میں ہوتی ہے وہ باہر آتی ہے اور فیلڈ میں آنے والی ٹیم سے ہاتھ ملاتی ہے. کل جب پاکستان کی ٹیم گئی ڈریسنگ روم سے تو وہ لوگ آلریڈی چینجنگ روم میں جا چکے تھے. بڑا ڈس اپوائنٹنگ ہے. ایک ٹیم جیتی ہے, ایک ٹیم بڑی ہے, ایک ٹیم پاورفل ہے, ایک ٹیم ٹائٹل ہولڈر ہے, ایک ٹیم ورلڈ چیمپئن ہے. انہوں نے بڑا غلط میسج کنوے کیا. لیکن شروع یہ ہوا 9 ستمبر کو جب اے سی سی کی ٹرافی انویلنگ سیریمنی میں اے سی سی کے پریزیڈنٹ محسن نقوی نے جلدی سے ہاتھ بڑھایا اور سوریہ کمار نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا, ہینڈ شیک کیا. پھر سلمان آغا سے بھی تھوڑی دیر بعد ان کا ہینڈ شیک ہوا. تو وہاں سے سوریہ کمار کے اوپر بڑی تنقید آئی, انہیں غدار کہا گیا, انہیں کہا گیا کہ کیسے ہمارے دشمنوں سے ہاتھ ملا لیا. وہاں سے پھر بی سی سی آئی نے کنوے کیا آئی سی سی کو کہ ٹاس پہ ہاتھ نہیں ملانا, اور کنوے کیا گیا میچ ریفری کو. میچ ریفری کو ٹاس سے پہلے ڈریسنگ روم میں جا کر بتا دینا چاہیے تھا کہ بھائی انڈین کیمپ کی یہ فیلنگ ہے. آن فیلڈ بتانا اور پھر یہ میڈیا مینیجر کو کہنا کہ یہ ریکارڈ نہیں کرنا, یہ ویڈیو نہیں چلانا, یہ بہت ہی غلط ہے. اور وہ پارٹی بن گئے, فریق بن گئے. پاکستان کرکٹ بورڈ نے اچھا کیا کہ ان کو لانچ کیا پروٹیسٹ اور شدید الفاظ میں اس کی مذمت کی. آگے پاکستان کرکٹ بورڈ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ آگے کے میچ میں یو اے ای کے میچ میں بھی اینڈی پائیکرافٹ کی میچ ریفری ہیں, اس کے اوپر عمل کیا جائے. ایم سی سی کے لاز ہیں, آئی سی سی کا کوڈ آف کنڈکٹ 2.20 اور 2.21 یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی کنڈکٹ جو کنٹریری ٹو دا اسپرٹ آف دا گیم ہو وہ نہیں ہونا چاہیے, اور اس پہ لیول لگتے ہیں. وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے میچ ریفری اور آئی سی سی کے جو پینل ہوتا ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ اس پلیئر کے اوپر یا اس ٹیم کے اوپر کون سا لیول لگے گا. تو یہ ضرور کرنا چاہیے. لیکن ظاہر ہے آئی سی سی پورا انڈین کرکٹ کاؤنسل ہے, وہاں پہ ایسی کوئی چیز نہیں ہونے والی. ہم احتجاج کرتے رہیں گے. ہاں ٹھیک ہے, اگر اینڈی پائیکرافٹ کو ہٹا دیں اچھا ہے, لیکن سب سے اچھا جواب ہم فیلڈ پہ دے سکتے ہیں. 21 ستمبر کو پاکستان اچھی طرح ہرائے. ہم ایئر میں تو شاہد بھائی کرکٹ سے, کرکٹ کھیلنے سے اس کا تعلق کیا ہے؟ اس کا تو تعلق ہی کوئی نہیں ہے نا. گیم میں تو ابھی ہم بہت پیچھے ہیں. یہ جواب دینے والی بات تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی. وہ آف دا فیلڈ آپ کے ساتھ جو سلوک کر رہے ہیں, آپ کہتے رہو گیم میں پیچھے ہیں, لیکن ایشیا کپ 2022 میں پاکستان پہلا میچ بڑا بری طرح 5 وکٹوں سے ہارا تھا. صرف 147 ہم نے اسکور کیا تھا, یہاں 127 اسکور کیا تھا. اچھا کھیلیں گے تو ہرا سکتے ہیں. یہ بات بالکل میں نہیں مانتا کہ پاکستان کی ٹیم نہیں ہرا سکتی ہے. شاہد بھائی کامران بات کرنا چاہ رہے ہیں. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن یہاں پہ بات میچ کی نہیں ہے, یہاں پہ اسپرٹ آف دا کرکٹ اس پہ بات ہو رہی ہے. کیا ایسا ان کو زیب دیتا ہے؟ نمبر 1 ٹیم جیسے آپ نے کہا, سب کو پتا, بچے کو پتا ہے. کیا ایسا رسپانس دینا, ایسے ڈس ریسپیکٹ کرنا کرکٹ کی فیلڈ کی, اوپوننٹ کی, یہ کوئی ٹیم ایسے کرتی ہے؟ آپ نے دیکھا؟ ہم نے تو نہیں اپنی لائف میں کبھی ایسے کرتے ہوئے دیکھا. کبھی نہیں ہوا. لیکن بٹر لوزر تو ہم نے دیکھے ہیں کہ ہارنے کے بعد تو بٹر ہو جاتا ہے کوئی بھی ٹیم, کوئی بھی اوپوننٹ, کوئی بھی پلیئر. لیکن وننگ ٹیم اس طرح کرے. لیکن وہ وہیں سے ہوا کہ جب سوریہ کمار نے ہاتھ ملایا کپتان سے بھی, محسن نقوی صاحب سے بھی, تو ایک شور مچ گیا اور انہوں نے بی سی سی آئی نے ڈیسائیڈ کیا کہ اگلے میچوں میں, مجھے تو کل شام تک یہ خدشہ تھا کہ ٹاس پہ سوریہ کمار یادو یہ نہ کہہ دے کہ ہم نے میچ فورفیٹ کیا. اپنے لوگوں کی ترجمانی اور عکاسی کرتے ہوئے ہم 2 پوائنٹ دیتے ہیں پاکستان کو, اگلا راؤنڈ ہم جیت کے, اگلے میچ میں جیت کے ہم اگلا راؤنڈ کھیل لیں گے. تو یہ بھی ہو سکتا تھا. وہ تو انڈیا سے تو آپ کوئی بھی چیز کی بعید نہیں کر سکتے, ہر چیز وہ کر سکتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم نے میرے حساب سے برا کیا. ہمیں سلمان آغا کو پوسٹ میچ سیریمنی میں بھیجنا چاہیے تھا. ہم اس میں پروجیکٹ یہ ہوا کہ ہم ہار گئے تو ہم بٹر ہو گئے, ہم ہاتھ نہیں ملایا تو ہم بٹر ہو گئے. جس طرح کی بدتمیزی انہوں نے کی نا, مجھے تو شاہد بھائی اس بات پہ افسوس ہے کہ یہ باہر دوبارہ بھی ہاتھ ملانے کے لیے کیوں کھڑے تھے ڈریسنگ روم کا. ان کا آپ باہر جا کے کیوں ویٹ کر رہے تھے جب پہلے نہیں ملایا تھا؟ دیکھو ہمارا دین بھی, ہمارا ملک بھی, ہمارے ملک کے آئین میں بھی ہر چیز میں یہ گنجائش ہے کہ آپ ہمیشہ ہاتھ بڑھائیں پیس کی طرف, ہمیشہ ہاتھ بڑھائیں خیر سگالی کی طرف, اور ہمارا دین بھی یہی کہتا ہے. تو ہم نے اپنے طور پر بہت اچھا کیا کہ ہم نے گراؤنڈ میں جا کر کوشش کی, لیکن وہ آلریڈی ڈیسائیڈ کر چکے تھے, آپ سے انہوں نے جا کے نہیں ملا. شاہد بھائی اور باسط بھائی, جب
9 तारीख को ये बात हुई है कप्तानों का, जो मैंने बात की है, क्या वहां पे ACC सोई हुई थी? उनको पता नहीं चल रहा था कि आने वाले टाइम पे क्या हालात होंगे? इनको उसी टाइम खत्म कर देनी चाहिए थी ये बात कि भाई फील्ड में ऐसा कोई रिस्पॉन्स ना हो, ऐसा कोई ना करें कि जिससे स्पिरिट ऑफ द गेम खराब हो। ACC का तो दफ्तर नहीं है यहाँ पे, पहले दफ्तर था ICC के, इसके एमिरेट्स क्रिकेट बोर्ड के शायद भाई वो भी ICC तो वहां पे है ना, ICC तो एक एक बॉल देखता है ना, एक एक चीज मसला ये कि मेरे ख्याल से नोटिस करता है ना। ये तो हमको एडमिट करना होगा, बासित भाई भी बहुत बार कह चुके हैं कि अब ICC BCCI कोई फर्क नहीं है ना। वो तो अपने हिसाब से सारी चीजों को 9 तारीख और 14 तारीख में 4-5 दिन का गैप है। आप ये देखें, क्या उस टाइम इस चीज को खत्म नहीं कर सकते? ये जो माहौल बन रहा है ये फील्ड में ना नजर आए, कैसे खत्म करेंगे बताइए? बातचीत करके, नहीं तो फिर ना खेलते। किससे बातचीत करें? BCCI से करें ना। हम लोग प्लेयर्स तो बेचारे प्लेयर्स तो फंस गए। कहने का मतलब ये है कि BCCI से करते हैं, BCCI अपनी गवर्नमेंट से करते हैं। शायद भाई क्या कह रहे हैं? वो तो इतना बड़ा इशू पहलगाम का है, उसकी ऊपर बातचीत करने को तैयार नहीं है। शायद भाई हम भी उस पे कहते हैं, नहीं वो बात करने को तैयार ही नहीं है ना, वो डायलॉग को तैयार नहीं है। मेरा प्रॉब्लम ये है कि आपका हमेशा एक अपोलोजेटिक वो क्यों होता है? आपके यहाँ क्यों चल रहा होता है कि इंडिया आपके साथ सीरीज खेलने को तैयार हो गया, इंडिया आपको 3 सीरीज देगा, क्यों हम इसमें क्यों इस पे 8-10 साल पहले करते हैं? 8-10 साल पहले की बात, उन्होंने कह दिया है कि अब नहीं खेलेंगे। नहीं 8-10 साल पहले की बात है, वो खत्म हो गई है। उसके बाद नहीं हो रही, 12 साल से कोई सीरीज नहीं हो रही। लेकिन कहने का मतलब है अपना स्टांस तो स्ट्रांग रखे ना। बराबर पे आप कहते हैं कि अब बात होनी है, उस वक्त होती है जब काम हो जाता है, फिर हम लोग बात करना शुरू कर देते हैं। तो ये चीजें पहले प्रोफेशनली जब बंदे रखेंगे ये बातें नहीं होंगी। बासित भाई, अरे भाई BG पे जो शोर मच रहा है ना, वो शोर ट्रांसफर कर दिया है ये चीज करवा के। सीधी सी जो मतलब क्या बोलते हैं, जो हकीकत है, जब हाथ मिलाया तो शोर किस पे मचा? सूर्य कुमार यादव पे, इंडियन टीम पे और गवर्नमेंट पे। इतना कल स्टेडियम में भी शोर मचा है कि ये मुल्क के गद्दार है जो खेल रहे हैं, तो वो शोर ट्रांसफर कर दिया। ये हरकत तो करनी थी सर। लुबे लबाब ये है भाई, सूर्य कुमार यादव साहब आप बहुत अच्छे बैटर हैं, हम आपको बहुत मानते हैं, लेकिन आपने साबित कर दिया कि पाकिस्तान ने आपका फेटा लगाया है, हमारी फोर्सेज ने आपका फेटा लगाया है। कल ना हाथ मिला के, और जो आपने हरकत करी है ये क्रिकेट में पहली दफा देखा है। सियासतदान तो अपने अपने बयान देते हैं, जैसे हमारी तरफ से भी कल एक साहब ने ट्वीट करा कि बाबर और रिजवान को होना चाहिए सियासत चमकाने के लिए। सियासतदान ने जो बोलना था वो बोल दिया, लेकिन क्रिकेटर्स ने कल बता दिया कि पाकिस्तान ने खूब, पाकिस्तान की अफवाज ने फेटा लगाया। मैं एक छोटी सी बात मैं कह दूं, आपने प्लेयरों को कहा ना, जो विक्ट्री उनके फौजियों अपने आर्मी के नाम की है, वो ऐसे जीत सकते थे। 10 मई वाली जो मार है ना, जो वोट बैंक बढ़ाना था BJP ने, जो नहीं बढ़ा सके, अब इससे जरूर बढ़ जाएगा। पता नहीं, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। भाई जो समझदार लोग हैं इंडिया के, हाँ जी, आप यकीन करो वो मैसेज भेजते हैं या वो ऐसी ऐसी बातें लिखते हैं। मैं एक जुमला सिर्फ शॉर्ट उसमें बोल रहा हूँ, दीवार पे लिखा होता ना यहाँ पे वो करना मना है, ये जुमले वहां पे लिखे जाते हैं, वहां पे लिखे जा रहे हैं गवर्नमेंट के लिए। सही, फिलिंग द ब्लैंक सही है। समझ गए होंगे जी, बिल्कुल समझ गया। पाक भारत में मैच में जो ICC कवानीन की को नजरअंदाज करने पर PCB का स्टांस है, मैच रेफरी एंडी पाइक्रॉफ्ट को हटाने का मुतालबा किया है। इस हवाले से एक पैकेज तैयार किया है, आपको वो दिखाते हैं। PCB ने भारतीय इक़दाम पर ICC और कवानीन बनाने वाले MCC को खत लिख दिया। खत में लिखा, मैच रेफरी एंडी पाइक्रॉफ्ट ने पाकिस्तान के कप्तान सलमान आगा से कहा टॉस के मौके पर कोई हैंडशेक नहीं होगा, और ऐसा ही हुआ। एंडी पाइक्रॉफ्ट ने इससे कबल पाकिस्तानी मीडिया मैनेजर से कहा ये सब रिकॉर्ड भी नहीं होना चाहिए। मैच के इख्तिताम पर मैनेजर नवीद अकरम चीमा ने टूर्नामेंट डायरेक्टर एंड्रू रसल से भी तहफ्फुजात का इजहार किया। एंड्रू रसल ने कहा हमें भारतीय बोर्ड से हिदायत मिली हैं, और फिर कहा ये असल में भारतीय हुकूमत की हिदायत हैं। भारतीय टीम के एक्शन पर PCB का सख्त रद्द-ए-अमल, एंडी पाइक्रॉफ्ट को हटाने का मुतालबा कर दिया। कहा मैच रेफरी ने ICC कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी की, अपनी जिम्मेदारियों को नहीं निभाया। जराए कहते हैं भारत के नामुनासिब रवैये पर एशियन क्रिकेट काउंसिल भी हरकत में आ गई। भारतीय क्रिकेट टीम पर जुर्माना लगाए जाने का इम्कान है। अरे भाई,
یہ باتیں ہو رہی ہیں. جرمانہ لگائے جانے کا امکان ہے, خط لکھیں گے, چٹھی بھیجیں گے, وہاں سے جواب آئے گا, اس کا انتظار. بھائی کوئی جرمانہ تو پیچھے والی پاکٹ سے دے دیں گے. ارے وہ جرمانہ دینا, خیر جرمانہ دینا کا مطلب ہے کہ یو آر ایکسپٹنگ یور فالٹ, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن میرا پوائنٹ یہ ہے باسط بھائی, ہمیں کوئی ایکچوئل پلان آف ایکشن سوچنا پڑے گا. کرنا کیا ہے, یا تو آپ بائیکاٹ کریں, یا اس میں اس طرح سے نہیں ہوگا. ہم اپنا پروٹیسٹ بہت رجسٹر کروا چکے ہیں, اور میرے خیال سے پیپر بھی بڑے ضائع کیے ہیں, ای میل بھی کر کے ہم لوگ تھک گئے ہوں گے. پاکستان کرکٹ بورڈ ان کو اب آ کے سمجھ آ گئی ہوگی. اب سمپل سا ایک ہی سٹانس ہونا چاہیے کہ ہم انڈیا سے نہیں کھیلیں گے. اگر یہ ایسا کرنا چاہتے ہیں, ڈس ریسپیکٹنگ بہیویئر کے ساتھ ہم نہیں کھیلیں گے. اب عزت سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے بھائی. یہ ایشیا کپ کی بات نہیں کر رہا, اس ایشیا کپ میں بھی انڈیا کے ساتھ نہیں کھیلیں گے, اور آنے والے میچز بھی جو آئی سی سی کے ایونٹ ہے وہاں پہ بھی نہیں کھیلیں گے. یہ سٹانس ہونا چاہیے, پھر برابری پہ ہوتی ہے بات. اور ویسے کون سا ہم کوئی بڑا جیت رہے ہیں, ہم پہلے کون سا ان سے 12-13 سالوں سے میچز ٹیسٹ میچز کھیل رہے ہیں. شروع ہوتا ہے برابری کی بات ہو رہی ہے, 10 جیتے ہوئے وہ اپنے گھر خوش ہے, ان کی ٹیم اچھی, ہم سب نے بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں, ہم بڑا اچھا بھی لگتا ہے کہ یار کیا پلیئرز ہیں, لیکن اس بہیویئر کے ساتھ نہیں ہم لوگ ایکسپٹ کریں گے. جی باسط بھائی, یار دیکھو, اگر انڈین بورڈ کو کچھ میسج دینا ہے نا, تو صرف یہ بول دیں آج کے بعد پاکستان انڈیا سے نہیں کھیلے گا کسی بھی ایونٹ. بالکل صحیح ہے. پھر آئیں گے براڈ کاسٹر. یہ کیا, کیونکہ انہوں نے سائن کرا ہوا ہے آئی سی سی کے ساتھ بھی. یہی کرنا, آپ نے اسٹرانگ آنا ہے. جب انڈیا پاکستان کا میچ نہیں نا ہوگا تو آئی سی سی کے پاس وہ بلڈنگ کے رینٹ دینے کے پیسے بھی نہیں ہوں گے. تو یہ طریقے ہوتے ہیں. آپ کو اب جو ہے نا وہ یہ اپنے اس بہیویئر کو چینج کرنا پڑے گا. یار نجیب صاحب, پھر برابری ہوتی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے سر؟ آئی سی سی جو کام کر رہا ہے نا, کوئی دیکھ ہی نہیں رہا ہے. جی, یہ امپائرز کال وغیرہ نہیں ہو رہی. امپائرز کال ہم ادھر ٹی وی پہ بیٹھ کے بول دیتے ناٹ آؤٹ ہے, امپائر بولتا ہے آؤٹ ہے. کل ایسے ہی ہو رہا تھا. بالکل ایسے ہی ہو رہا تھا. کیا وجہ ہے, کبھی سوچا ہے؟ وہ جتنی دیر وہ چلے گا, اسپانسرز آئیں گے, مائیکل ہولڈنگ والی بات یاد آ گئی, پیسہ بنے گا. مائیکل ہولڈنگ والی بات آ گئی. بالکل. شاہد صاحب اس پہ آپ بتا دیں کیا کہیں گے. دین دنیا والی بات مت کیجیے گا, اس کا بتائیے کیا ہے, پھر اس کے بعد ہم بریک لیتے ہیں. بھارتی منمانیوں پر آئی سی سی کی پراسرار خاموشی نے سوالات کھڑے کر دیے. کیا جے شاہ کے صدر بننے سے آئی سی سی کی خود مختاری ختم ہو گئی؟ کیا آئی سی سی براہ راست بی سی سی آئی کے احکامات پر عمل کر رہا ہے؟ آسٹریلوی کرکٹر عثمان خواجہ غزہ کے بچوں سے اظہار یکجہتی کرنا چاہتے تھے, لیکن آئی سی سی نے ایسا نہیں کرنے دیا. بیان میں کہا یہ سیاسی جملہ ہے. آئی سی سی نے حکومتی مداخلت پر سری لنکن بورڈ کو معطل کیا تھا. گزشتہ روز بھارتی کپتان نے پوسٹ میچ انٹرویو میں بھارتی فوج اور پہلگام واقعے کا ذکر کیا. کانفرنس میں یہ بھی کہا کہ ہاتھ نہ ملانے کی وجہ حکومتی ہدایات تھیں. کیا یہ سیاسی مداخلت نہیں؟ اب آئی سی سی کے قوانین کہاں گئے؟ کیوں خاموشی ہے؟ بھارتی ٹیم نے آئی سی سی کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی بھی کی. آئی سی سی اسپرٹ آف کرکٹ کے مطابق میچ کے بعد حریف ٹیم اور امپائر سے ملنا ہوتا ہے, لیکن بھارتی ٹیم ڈریسنگ روم میں چھپ گئی. جی باسط بھائی, اس پوری سچویشن پہ ہم نے کافی ساری بات کی. آپ کیا سوچتے ہیں, یہ جو بیہیویئر ان کا ہے اس پہ کوئی ری ایکشن آئے گا؟ اسپیشلی دیکھیں, یہ ہینڈ شیک والی بات تو ختم ہی ہو گئی نا. جب پہلی بار نہیں ہوا تو اس کے بعد آپ کو نہیں جانا چاہیے تھا اس پہ. میرا پوائنٹ ہے جو آپ کا پولیٹیکل سٹانس ہے یا ایجنڈا ہے وہ کیسے آ رہا ہے اسپورٹس کی فیلڈ پہ. تو میں نے بتا دیا نا کیوں آ رہا ہے. جب پھیٹا لگے گا تو یہی ہوگا میرے بھائی. یہ میں مذاق نہیں کر رہا ہوں, یہ حقیقت ہے یار. آپ لوگ دروازے کی دوسری طرف بھی تو دیکھو کہ دیوار کے پیچھے کیا ہوا ہے. اور مودی صاحب کی گورنمنٹ اس وقت بہت زیادہ پرابلم ہے وہاں پہ, جو یہ ایشیا کپ کی وجہ سے ان پہ بڑا شور مچ رہا ہے. بڑا ملک ہے لیکن ذہنیت بہت چھوٹی ہے, جو غلط ہے. کرکٹ میں یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. جب آپ کھیلنے آ گئے تو کھیلنا چاہیے تھا. بالکل نہیں کھیلنا ہے تو کپتان نے صاف پریس کانفرنس میں کہا, وہ تو بہت اچھا لڑکا ہے. وہ گورنمنٹ نے ہمیں کہا, بی سی سی آئی کو بی سی سی آئی نے مجھے کہا کہ یا میں نے وہ کہہ دیا. ظاہری بات ہے جو گورنمنٹ کہے گی وہی ہوگا. تو مجھے لگ رہا ہے کہ جو باسط بھائی نے بات کی ہے نا, ٹاٹا بائی بائی والی گورنمنٹ ہو گئی اب. بالکل. اور یہ بھی پائکراٹ بھی ٹاٹا بائی بائی, کیونکہ اس کے اس میں ہے شامل اسپرٹ آف دا گیم. انہوں نے نہیں ڈیلیور کرا. یار میں چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں, بیٹر پہ بالر پہ فوراً فائن ہو جاتا ہے.
रेफरी करता है ना, अभी पैकेज रेफरी को कौन फाइन करेगा? उस्मान ख्वाजा को क्या क्या रोका, किस चीज से? वहाँ पे आईसीसी 1 मिनट में आ गई है एक्शन लेने। अगर ये इतना बड़ा काम हो गया वो आपके घर में दुबई में, जहाँ पे आपके ऑफिस है, हेड ऑफिस है, अगर ये चीज नहीं हुई हो रहा है। भाई शाहिद भाई हमारे साथ फिर आ गए, शाहिद भाई से बात करते हैं। शाहिद भाई मुझे ये एक्चुअल रूल जो है, जो आर्टिकल 2.2 और वो सारा आप बता भी रहे थे, उसमें हैंडशेक ना करने पे भी कोई कवानीन है ऐसे कि ना करने का भी कोई ये कोई इस गेम की उसके खिलाफ है, या इससे कोई फर्क नहीं पड़ता? क्योंकि असली इशू तो वो है। जी, रूल में या कोड ऑफ एक्ट में ये कहीं नहीं लिखा कि आपने हैंडशेक करना है। ये कस्टमरी बन गया ओवर द इयर्स, एक पीस का निशान बन गया। कहीं पे भी हैंडशेक का रूल लिखा हुआ नहीं है। तो अब मेन चीज जो है, जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को अब उठाना चाहिए, वो ये कि सूर्य कुमार यादव ने अपना पॉलिटिकल एजेंडा पोस्ट मैच सेरेमनी में और प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्यों प्रोजेक्ट किया, क्यों ऑपरेशन सिंदूर की बात की? चलो आप डेडिकेट कर देते हो, आप डेडिकेट करते हो तो फ्लड रिलीफ के नाम पे, आप इफेक्टिव्स के नाम पर जो जलजले में बेचारे शहीद हो जाते हैं, जाँ बाग हो जाते हैं, आप फ्लड आया इतना उनके अपने, आप एयर क्रैश में कर देते हो। एयर क्रैश जो अहमदाबाद में हुआ उसके नाम कर दिया, काली पट्टियां बांधनी। लेकिन काली पट्टियां आप यूएई के कवानीन के तहत भी किसी सियासी बुनियाद पर नहीं पहन सकते। बड़ा दिल गुर्दा चाहिए। 1 मिनट में वो पुलिस कर देती है। और कल बार बार पुलिस के मैसेज आ रहे थे लोगों को क्राउड में कि जरा सी भी बदतमीजी की, जरा से भी सियासी नारे लगाए तो 10,000 दरहम या 50,000 दरहम तक फाइन हो सकता है। 2 लोगों को 5-5 हजार दरहम का ग्राउंड के बाहर फाइन भी हुआ है शोर मचाने के ऊपर। तो ये सारी चीजें यहाँ पे नहीं हो सकती। असल एजेंडा, जो पॉलिटिकल एजेंडा प्रमोट किया, उसके ऊपर होना चाहिए। असल बात वही है। सूर्य कुमार यादव पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़े चीयरफुल थे। उन्होंने पाकिस्तानी जर्नलिस्टों के सवाल भी लिए, बड़ी अच्छी तरह जवाब दिया। ये सारा मामला शुरू हुआ उनके सलमान आगा से और मोहसिन नकवी से हाथ मिलाने के। और जहां तक आप ब्रेक से पहले बात कर रहे थे, पाकिस्तान इंडिया की राइवलरी, पाकिस्तान इंडिया का मैच नहीं होगा तो आईसीसी को लॉस होगा, ये सवाल भी सूर्य कुमार से हुआ था। उन्होंने कहा नहीं, साउथ अफ्रीका से भी हमारी बड़ी अच्छी राइवलरी है, ऑस्ट्रेलिया से भी हमारी बड़ी अच्छी राइवलरी है। तो 1 साल है पाकिस्तान के पास। अगले 2-3 मैचों में पाकिस्तान ने अगर इंडिया को नहीं हराया तो ये राइवलरी सब खत्म हो जाएगी। ये पैसा जनरेशन सब खत्म हो जाएगी। वो ऑस्ट्रेलिया से अपनी राइवलरी बना लेंगे, साउथ अफ्रीका से। हमें अपनी क्रिकेट को, अपनी क्रिकेट टीम को, अपने रिजल्ट्स को बेहतर बनाना होगा। जी बासित भाई कुछ कहना चाह रहे हैं? सवाल ही पैदा नहीं होता कि ऑस्ट्रेलिया से, साउथ अफ्रीका से, इंग्लैंड से क्रिकेट अच्छी हो सकती है। पैसा जनरेट नहीं हो सकता। पैसा जनरेट होगा पाकिस्तान वर्सेस इंडिया। बासित भाई मार्केट उनके पास है। अगर कोई टीम नवी शायद भाई बहुत पहले से आपकी बात हमने सुन लिया, मुझे भी पूरी करने दें प्लीज। शायद भाई बासित भाई कुछ कहना चाह रहे हैं, पहले सुन लें जी। मैंने कहा शायद भाई ये तो बहुत अरसे से हम देखते हुए आ रहे हैं। तो ये पैसे के साथ पैसा बनाना पाकिस्तान इंडिया के मैच पे ही होता है। ये ऐसे नहीं हो सकता कि साउथ अफ्रीका के साथ खेल के, ऑस्ट्रेलिया के साथ खेल के क्वालिटी वाइज क्रिकेट अच्छी हो जाएगी। नो डाउट टीमें नंबर 1 है, नंबर 2 है, लेकिन जो पैसे बनाने का कमाल होता है वो पाकिस्तान इंडिया का मैच ही है। जी बस 1 साल बाद हमारी टीम, एक सेकंड शायद एक साल बाद हमारी टीम अच्छी हो जाए तो ये राइवलरी चलेगी। पिछले 10 साल में हमने क्या कर लिया? हम बहुत ही बुरा खेल रहे हैं। सही बात। कब जीत लिया हमने? इंडिया को कब हरा दिया? जो हमारे ब्रेड में अभी टीम में नहीं है, वो जब आए क्या कर लिया? 119 रन तो चेज हुए नहीं। तो राइवलरी क्या चीज है? मतलब ये सिर्फ नाम चलता है। बहुत अच्छा मैच हुआ 2023 में, बहुत अच्छा मैच हुआ। अगर हम अच्छे मैच नहीं खेलेंगे, ये राइवलरी सब किनारे लग जाएंगे। बात शायद तो भाई बात क्रिकेट की नहीं है। इस वक्त बात तो वैसे बात क्रिकेट की नहीं है, लेकिन शायद भाई का एक पॉइंट तो है ना कि हम बुरी क्रिकेट खेल रहे हैं, हमें वो तो ठीक करनी ही है ना। तो वो क्रिकेट का मसला बिल्कुल अलग है, वो ये अलग है ऑफ द फील्ड वाला इशू। यही तो बात करें 7-8 साल से यही हम लोग कह रहे हैं ना। बात यहाँ पे इस प्रोग्राम में करते हैं ना, यहाँ बैठ के क्या गलत कर रहे हैं, क्या उस पे कोई कंट्रोल किया? गलती पे गलती करते जा रहे हैं। आज आपकी क्रिकेट कहाँ पे खड़ी है? बात सिर्फ ये है स्पिरिट ऑफ द गेम। यार ठीक है, लॉ नहीं आईसीसी में, क्या दुनिया की टीमें हाथ शेक हैंड नहीं करती? मुझे एक बात बताएं, नंबर 1 टीम, इतना बड़ा मुल्क यार, इतने बड़े प्लेयर, आपको ये हरकतें जेब देती हैं यार? मुझे एक बात बताओ, मुझे ये बताओ, बुमराह के यहाँ बच्चे क्या विलादत होती है तो शहनशाह अफरीदी गिफ्ट देता है जब कोई शोर मचा? नहीं। विराट कोहली अपनी शर्ट देता है बाबर आजम को जब कोई शोर मचा? नहीं।
आमिर को बैट दिया अपना वो सही सब, है। लेकिन वो वक्त भी डिफरेंट था। बात डिफरेंट की नहीं है, उससे पहले क्या जंग नहीं हुई? नहीं, अभी तो recent कारगिल है ना। की जंग के फौरन बाद सीरीज हुई है। लेकिन वो हुकूमत उसमें उसको अरे मेरे escalate नहीं भाई, कर रही आप थी ना, क्यों वहाँ नहीं हुकूमत- अंडरस्टैंड कर रहे हैं? उनकी पिटाई हुई है जंग में, वो पिटाई का गुस्सा चल रहा है। ये आप मानो ना मानो यार, पिटाई वो तो हुई है तो है। वो रिएक्शन सामने आ रहा है ना Obviously वो यार। reaction आ रहा है। पाकिस्तान कल मैच हारा तो रिएक्शन आया ना सामने, सब चैनल पे सबने बोला ये क्या क्रिकेट खेली है इन्होंने। सबको पता था मैच से पहले हारेगा, टीम में मतलब इतनी जान नहीं है। लेकिन ये सूर्या वाला जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ये रिएक्शन है यार। आप लोग क्यों नहीं और इस समझते पे हो? आईसीसी को एक्शन लेना चाहिए। अच्छा शाहिद भाई ये बताइए कि ये एंडी पाइक्रॉफ्ट वाला मामला हल होगा नहीं होगा, क्योंकि ये तो फिर वो वाली बात आ गई जो आप कह रहे हैं कि हाथ मिलाने पे तो कोई इश्यू नहीं है, उन्होंने आके बता दिया नहीं मिलाएंगे, तो फिर हम जो डिमांड कर रहे हैं हटाने की इनको, क्या उस पे कुछ होगा? एसीसी के प्रेसिडेंट मोहसिन नकवी साहब हैं, एशिया उनके कप हाथ वो में थोड़ी करवा है। रहे हैं। वो होस्ट इंडिया होगा, क्यों एसीसी का प्रेसिडेंट के हाथ में कुछ नहीं है? सर ACC मैच का रेफरी और एम्पायर्स आईसीसी के अंडर होते हैं, एसीसी के अंडर नहीं होते। एसीसी को ने टूर्नामेंट किसका है? आईसीसी ने अपॉइंट किए हैं, आईसीसी ने एसीसी को दिए हैं, तो एसीसी कुछ नहीं कर सकता। टूर्नामेंट एसीसी उनसे अपील करेगा आईसीसी से जो कि वो कर हमें- रहे जो वो कर रहे हैं ऑफिशियली तो- उन्होंने की है सारा कुछ, जो नहीं, एक मेरा प्रोसेस है। मेरा जो सवाल क्या था ना किया? शाहिद भाई कि क्या ये लीगल ग्राउंड बन रहा है उनको हटाने का, रिमूवल का, जो वो डिमांड कर रहे हैं वो हो जाएगी? बिल्कुल बन रही है, लीगल डिमांड बन रही है। एक मैच रेफरी जिसको आईसीसी की तरफ से एशियन क्रिकेट टूर्नामेंट के उसमें अपॉइंट किया गया है, वो पार्टी बना है, वो फरीक बना है, उसको इस तरह नहीं करना चाहिए था। कन्वे ऑन द फील्ड बिफोर कैमराज उसके सामने नहीं करना चाहिए था। हाँ, अगर कोई आईसीसी से रिटन आई थी तो वो रिटन दोनों कप्तानों के मैनेजर को, टीम के मैनेजरों को दे देता, लेकिन फील्ड में ये कहना वो पार्टी बन गया और उसके ऊपर एक्शन होना चाहिए, और हमें यकीन है कि एक्शन जरूर होगा। नजीब एक और चीज है, अगर मैच रेफरी ने ये कहा ना कि दोनों टीमें शेक हैंड नहीं करेंगे टॉस पे भी, तो क्या उसी टाइम आईसीसी को फोन नहीं कर सकता था हेड को कि ये लेकिन 2 जब- मिनट जब- का काम है? जब वो ये बात कर रहे हैं ना, देखिए उसूल कर के सकता तौर पे है, देखे नहीं ना, कर सकते ना, आईसीसी का ही नुमाइंदा है ना वो। आईसीसी के नुमाइंदे के अलावा दूसरी कि- बात ये कि हैंडशेक का ऐसा कोई कानून नहीं है ना, नहीं, तो हम वो हमने- कह रहे हैं। वो तो कोविड में भी नहीं था, वो नहीं होता। ये मैच से पहले डिसाइड होना चाहिए था। ये अगर मैच से मैच पहले एक decide घंटा होना पहले, चाहिए। 2 मैच घंटा से पहले मैच से ड्रेसिंग रूम पहले, में जाके और बता उसी देते। वक्त आईसीसी से बात भी कर लेनी चाहिए। बिल्कुल, मैं ताकि- यही कहने ताकि का आपका प्रोसेस point वहाँ पूरा पहुंच कर जाता। लेते, हाँ। प्रोसेस पूरा कर लेते। पिच पे जाकर मिडल पे जाके ऐसी ब्रीफिंग करना मेरे ख्याल से वो एक्सेप्टेबल नहीं था। सलमान अली आगा को उस टाइम वापस ड्रेसिंग रूम की तरफ आ जाना चाहिए था, मैनेजर को बताना चाहिए था, कोच को बताना चाहिए था। मैच रेफरी ने ये कहा, तो उसके बाद फिर मैच जो खत्म हुआ वो और ज्यादा मेरे लिए शर्म वाली बात है कि यार हम वेट कर रहे हैं उनका। भाई किस बात पे वेट कर रहे हैं? आपको पिच पे बता दिया तो जाओ आपने ड्रेसिंग रूम में, आप क्यों वेट कर रहे हो? शायद ये साहब कौन ये करेगा? आप वहाँ- हमने तो प्रोग्राम में बोल दिया था बाद में भी शेक हैंड नहीं होगा। हाँ जी, शायद साहब आप वहाँ मौजूद थे, ये बाद में क्या सीन हुआ, वो जो अंदर जाके बंद कर लिया, ये क्या कहानी है? जाहिर है जब पाकिस्तान की टीम ड्रेसिंग रूम में थी, बहुत से प्लेयर ड्रेसिंग रूम में थे, कुछ जो प्लेयर फील्ड में थे वो भी ड्रेसिंग रूम की तरफ आ गए थे, और सब निकल के जब आए तो उन्होंने देखा कि भारतीय टीम तो फील्ड पर ही नहीं है। उनके बैट्समैन थे, बाकी तो सारे लोग उनके ऑलरेडी ड्रेसिंग रूम में थे। 2 बैट्समैन उनके चलते चले गए और वो फील्ड पर दोबारा नहीं आए। पाकिस्तान टीम के बहुत से खिलाड़ियों ने उनके ड्रेसिंग रूम की तरफ भी जाके देखा, ऑफिशियल से भी कहा, लेकिन उन्होंने बाहर निकलने से इनकार कर दिया। जाहिर है उन्होंने तय किया हुआ था मैच से पहले कि हम हैंडशेक नहीं करेंगे, तो वहां पे फिर कहानी खत्म। एक और चीज हुई है, शॉट मारते साथ ही ना सूर्य कुमार यादव ड्रेसिंग रूम की तरफ चल पड़ा, अंपायरों से भी शेक हैंड नहीं किया। मुझे लगा वो फुटेज नहीं आई ना, हमने देखा। तो ये मेरे ख्याल से इससे बड़ी क्या हो यार डिसरिस्पेक्ट इस क्रिकेट मतलब की। क्रिकेट से बड़ा बन रहे हैं यार लॉ में आप। नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली लॉ में नहीं है, मैं बहुत अरे यार नजीब नहीं, लॉ की बात नहीं है। गेम्स में बहुत सारी Gentleman चीजें game। लिखी पड़ी नहीं जाती ना, हाँ जी। उसमें तो आप एक नॉर्म है वो जो उसके तहत चल रहा होता पाकिस्तान है। कसम से पाकिस्तान टीम को चाहिए मेरे जैसा बंदा। चलो यार नहीं मिलाते हाथ, चलो एग्जैक्टली तो वही करना चाहिए था ना उसी यही तो कह रहे टाइम। हैं, और बस मैच क्यों के बाद गए तो जाना ही नहीं चाहिए था। जब पहले हाथ नहीं मिलाया तो आप अपनी तरफ ये बात यही तो कह तो रहे वही हैं तो कह रहे हैं कि वहाँ जब हो पे गया वो था कर तो लें। आपको लाइन बना के आप फिर खड़े जो क्यों थे वहाँ पे? फिर जाके उसने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वहां पे जो रेफरेंस दिया अपनी वो तो गवर्नमेंट बहुत ही का, बेकार दिया। वो उस पे मेरे ख्याल से Action बनता है, उस पे- एक्शन बनता है। उस अब पे- देखें क्या, मेरा तो यही है यार कि पहलगाम में आने- जब हुआ है ना इंसिडेंट, सबसे पहले हमने बोला कि बहुत गलत हुआ। सबने कहा, सबने बोला,
سب نے بولا ظاہر صحیح ہے, وہ غلط ہوا تھا جو بھی تھا. نہ قابل پکڑو نا. مذمت ہے یار, ہم نہیں بھی پکڑتے کہتے ہیں. ہمارے تو پرائم منسٹر نے بھی یہ کہا تھا کہ یار نیوٹرلی انکوائری کروا لو, اس پہ بھی نہیں آ رہے اور ایکسکیوز بنا رہے ہو یار آپ. فیصلہ ہی کر لیا تھا نا. نہیں انہوں نے پہلے سے بنایا ہوا تھا. خیر, شائقین کرکٹ کی طرف سے بھی بڑا ریئیکشن آ رہا ہے اس ڈس ریسپیکٹ پر. ان کا کہنا ہے کہ کرکٹ کی ساکھ کو ہندوستان نے خراب کیا. جی مجھے بات یاد آ گئی, ابھی WCL کھیل رہے تھے نا, پہلا میچ نہیں نا ہوا تھا انڈیا کا, ہماری ٹیم کا آنر گیا, میٹنگ ہوئی, اس نے کہا ٹھیک ہے نہیں ہوا, اس نے آگے کا سوچا, آگے سیمی فائنل میں اگر انڈیا آئے گی تو کیا ہوگا. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے کہا کہ انڈیا آئی 4 فیٹ کریں گے اگر نہ کھیلے تو. وہ اسی ٹائم ریٹرن لیا, انڈین مینجمنٹ, انڈین ٹیم, سب کچھ ان سے ریٹرن لیا. انڈیا آ گئی, نہیں کھیلے, انہوں نے مینجمنٹ نے کہا آپ کھیل رہے ہیں یا آپ کی 4 بجے تک فلائٹ کراؤں. یہ ہوتا ہے پروفیشنلزم. تو مجھے وہ بات یاد آ گئی کہ ایسے کام ہوتے ہیں. تو 9 تاریخ کو جو کام ہوا تو 14 تک آپ نے اس چیز پہ کیوں نہیں ایکشن لیا, کیوں نہیں بات کی, کیوں نہیں سیٹل ڈاؤن کیا. تو ایسے بندے ہونے چاہیے جو. لیکن وہ جو پہلا میچ انہوں نے چھوڑا تھا اس کا پوائنٹ دونوں کو برابر کیوں ملے؟ وہ ہو گیا نا, آگے کا سوچا جب وہ سیمی فائنل آئے. کیا بارش ہوئی تھی؟ نہیں, سیمی فائنل میں کہا تھا کہ وہ جیتے نا, جب انہوں نے کہا کہ اچھا ہم اپنے رول چینج کروا لیں گے, نمبر 1 نمبر 4 کے ساتھ نہیں کھیلے گا, 2 کے ساتھ کھیلے گا, ایسے ہم لوگ سیمی فائنل کسی اور ٹیم کے ساتھ, وہ یہ سوچ کے کھیل رہے تھے. لیکن وہاں پہ ریٹرن لیا ہوا تھا, وہ بیک آؤٹ نہیں کر سکتے تھے, تو وہاں پہ پھر ان کو واپس جانا پڑا. شاہد بھائی کچھ کہہ رہے ہیں؟ وہاں پہ جو 2.4 فیٹ کے ہم نے دے دیے اور انڈیا نے لے لیے اور 2.5 رن سے دے دیے, وہ بھی بہت بڑا مذاق. ہاں وہ بھی مذاق ہے بالکل. نہیں لیکن کہنے کا مطلب ایک آپ نے کام تو کیا نا کہ بھئی آنے والے ٹائم پہ اگر دوبارہ آگے نہیں کھیلیں گے تو وہاں پہ بھی کیا 1 پوائنٹ دیں گے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یار آپ 9 تاریخ کو جو ہوا ہم نے دیکھا, تو 14 تاریخ تک یہ چیزیں نہیں آنی چاہیے. ٹھیک ہے, یہاں لیتے ہیں ایک بریک لیتے ہیں اور پھر جو آخری سیگمنٹ میں اس پہ آ کے اس کو وائنڈ اپ کرے. ہمارے ساتھ رہیے.